भाई को कहूँगा ज़रा इस तरफ भी कैमरा घुमा दें ताकि जो हमें लाइव देख रहे हैं वो भी इसको समझ लें। आज जी पॉइंट नंबर 2, यहोशुआ नाम जो है, अब उसकी थोड़ी सी डेफिनेशन आपको बता दूं। 6 हरूफों से ये नाम लिखा जाता है। मेरे पीछे बोलिएगा, योद, हे, वाफ। इसका जो तलफ़्ज़ तीनों हरूफों का बनता है वो है याहू। क्या तलफ़्ज़ है? याहू। और सारे जितने भी इब्रानी लोग सीखने वाले लोग हैं यहां बैठे हुए हैं, उन सबको पता है कि जो याहू है ये यहोवा का शॉर्ट फॉर्म नाम है। याहू, याहू, ये यहोवा का शॉर्ट फॉर्म नाम है। इसलिए मैंने नीचे जो है मुकम्मल नाम लिख दिया है यहोवा। यानी ये 3 हरूफ किसको रिप्रेजेंट करते हैं? आप सबकी आवाज चाहिए। यानी ये 3 हरूफ यहां तक जो है ये यहोवा नाम है। ये कौन सा नाम है? फिर आगे लिखा हुआ है शीन, वाफ और अयन, और इसका तलफ़्ज़ है शिवाह। क्या तलफ़्ज़ है? शिवाह जो है असल में इसका मायने है नजात। इसका मायने क्या है? नजात। इसलिए इसका मुकम्मल जो मतलब बनता है वो है यहोवा नजात है। यहोवा क्या है? यहोवा नजात है। बारू यशवा मशिया, आपको मेरी बात समझ आ रही है? अब ये जो यहोशुआ नाम है किसका नाम है? सारे बोले किसका नाम है? यकीन नहीं आता तो आपको हवाला दे देता हूं। ये यहोशुआ ने खुद कहा कि ये नाम किसका है? ये नाम, लोग कहते हैं जी कहां लिखा हुआ है कि उसने अपने आप को खुदा कहा, कहां लिखा हुआ है कि उसने अपने आप को यहोवा कहा। ठीक है जी, तो मैं आपको हवाला दे देता हूं, ऐसी क्या बात है। ठीक है जी, यूहन्ना की अंजील उसका 17 बाब आयत नंबर 11 पढ़ रहा हूं। मैं आगे को दुनिया में ना हूंगा मगर ये दुनिया में है, और मैं तुम्हारे पास आता हूं ऐ कदूस बाप, अपने उस नाम के वसीला से जो तूने मुझे बख्शा है। क्या लिखा है? नहीं, आपने इस लफ्ज पर गौर किया कि तूने जो मुझे बख्शा है। पीछे जो लफ्ज है उन पर भी गौर करें। अपने उस नाम के वसीला से। क्या लिखा है जी? अपने उस नाम के वसीला से जो तूने मुझे बख्शा है, उनकी हिफाजत कर ताकि वो हमारी तरह एक हों। जब तक मैं उनके साथ रहा, मैंने तेरे उस नाम के वसीला से, किस नाम के वसीला से? तेरे उस नाम के वसीला से जो तूने मुझे बख्शा है, उनकी हिफाजत की। हालेलुया। तो यहोशुआ नाम किसका नाम है? बकौल यहोशुआ के यहोवा का नाम है। अच्छा, एक और बात भी बताऊं, बाज लोग कहते हैं ये यार आप यसू क्यों नहीं कहते? आप यसू बहुत कम कहते हैं। एक भाई हमारी मीटिंग में आए तो वो सारी इबादत उन्होंने अटेंड की, बड़े खुश हुए सरमन सुन के भी। तो उन्होंने बाद में कहा यार वो यसू का नाम नहीं लेंदे, वो यसू नहीं मानते। और भाई आप तर्जमा शुदा नाम ले रहे हो, हम तो ओरिजिनल ले रहे हैं। आपको तो 19वीं और 18वीं सदी में ये नाम तर्जमा करके दिया गया। मैं इसके खिलाफ नहीं हूँ यसू नाम के, हम भी इसे गीतों में गाते हैं, इस्तेमाल करते हैं, और ये अपनी न्यूमरोलॉजी में हरूफे नकल में मुकम्मल है। ठीक है, ठीक है, लेकिन असल ये देखें ना, मैं यहां से साबित कर सकता हूं कि यहोशुआ जो है वो यहोवा है। जब तक आप असल नाम की तरफ नहीं आएंगे यसू यहोवा साबित नहीं होगा। हालेलुया। बारू यशवा मशिया। सो यसू यहोवा है। यसू क्या है? यहोवा। यहोशुआ यहोवा है। सो लिहाजा अब बाज लोग कहते हैं कि जी इस तरह से तो एलिया का नाम है जी एल याह, यानी खुदावन यहोवा खुदा है, यहोवा खुदा है। दानी एल खुदा की दनाई। तो क्या वो सारे खुदा थे? जी नहीं, वो खुदा नहीं थे। लेकिन कभी दानिएल ने यह नहीं कहा
کہ تو نے جو مجھے اپنا نام بخشا ہے. کبھی ایلیا نے یہ نہیں کہا کہ تو نے مجھے اپنا نام بخشا ہے. ان لوگوں نے کبھی یہ تو نہیں کہا. اب یہوہ کا نام یہوشوا کیوں ہوا؟ وجہ کیا ہے؟ ریزن کیا ہے؟ اب میں آپ سے کچھ آپ کے سامنے کچھ ایگزامپل پیش کرتا ہوں. مثال کے طور پہ جب ابراہام نے اپنے بیٹے اسحاق کو قربان کیا تو کرنے لگا تو لکھا ہے کہ بائبل مقدس میں ہم پڑھتے ہیں کہ وہاں خدا نے ایک برہ مہیا کیا. وہاں جب برہ مہیا کیا گیا، اس کو ذبح کیا گیا، تو لکھا ہے کہ وہاں پر جو ہے ابراہام نے اس مقام کا نام کیا رکھا؟ یہوہ یری. اردو میں خیر یہ یری تلفظ کر دیا گیا ہے، جبکہ اس کا صحیح جو تلفظ ہے وہ ہے یریا. یہوہ یریا عبرانی لفظ جو ہے. تو اس مقام کا نام کیا پڑ گیا؟ یہوہ یریا. اب یہ یہوہ کا نام ہے جو ابراہام نے رکھا، اور لکھا ہے کہ آج تک یہ کہلاتا ہے. کیوں یہوہ کو وہاں یریا کہا گیا؟ کیونکہ وہ مہیا کرنے والا ہے. کیونکہ وہ کیا ہے؟ اس کے بعد یہوہ نے اپنی قوم کو شفا دی. ایسا ہی ہے، اس لیے اس کا نام پڑ گیا یہوہ رافع. یہوہ یا یہوہ رافع بارو یشوع مسیح، کیونکہ وہ قوم کو کیا دیتا ہے؟ شفا دیتا ہے. پھر یہوہ نے اسرائیل کو جنگیں جتائیں اور ان کا جھنڈا بلند رکھا، ان کو فتح بخشی. اس لیے اس کا نام کیا پڑ گیا جی؟ یہوہ نسی. ہاللویہ. یعنی یہوہ جھنڈا ہے، فتح کا جھنڈا. ہاللویہ. اب یہوہ نے اپنے لوگوں کو نجات دی، تجسم اختیار کیا. لکھا ہوا ہے کہ کلمہ مجسم ہوا اور فضل اور سچائی سے مامور ہو کر ہمارے. جب اس نے تجسم لیا، دنیا پر آیا اور اپنے لوگوں کو نجات دی، اور فرشتے نے کہا بھی کہ تو اس کا نام کیا رکھنا؟ سارے بولیے، سارے بولو نا. تو اس کا کیا نام رکھنا؟ تو اس کا نام یہوشوا رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے کیا دے گا؟ نجات دے گا. اور یہوشوا نام کا معنی کیا ہے؟ یہوہ نجات ہے. یہوہ کیا ہے؟ نجات ہے. اس نے اپنے لوگوں کو جب نجات دی، یہوہ نے جب اپنے لوگوں کو نجات دی، اس لیے وہ یہوشوا کہلایا. یعنی یاشوا کیا کہلایا جی؟ اور آپ اس کو ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں، یہوہ شوا. یہوہ شوا. شوا کے معنی کیا ہوتا ہے؟ نجات. اور یہوہ آپ پورا بول رہے ہیں. اور اکثر اوقات میں تو فیس بک، واٹس ایپ پر اور دیگر جگہوں میں اپنی بہت ساری تحریروں میں یہوہ شوا بھی لکھ دیتا ہوں. ہاللویہ. جس کا معنی ہے یہوہ کیا ہے؟ نجات ہے. بارو یشوع مسیح. سو یہوہ ہمارا نجات ہے. کس طرح سے اس نے نجات دی، کیسے دی، یہ ساری کہانی آپ نے کتاب مقدس سے پڑھی ہے. تو اس کا نام یہوشوا کیوں ہوا یہ آپ کو سمجھا رہا ہوں. جس طرح سے اس کا نام یہوہ یریا ہوا، جس طرح سے اس کا نام یہوہ رافع ہوا، جس طرح سے اس کا نام یہوہ نسی ہوا، اسی طرح سے جب اس نے اپنے لوگوں کو نجات دی تو اس کا نام یہوشوا ہوا. ہاللویہ جی. بارو یشوع مسیح، کیونکہ اسی نے ہمارے گناہوں کو مٹایا، دھویا اور صاف کیا اور ہمیں تورات دی. ہاللویہ جی.